thank everyone here for taking time out from your have gathered here. We are here to celebrate iconic Veera Azadi Ka Amrit Mahotsav, which has been celebrated program from Ministry of Rural Development Department. Out 66% of rural population, we have 7,200 self-help groups, 1,000 women members participated. District Program Manager Mr. Muhammad Yusuf Bhatt. Yusuf Saab. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैडम सकीना जी का जो डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट के साथ में अगर हम मिशन की बात करें, मिशन की तरफ से RF CIF वो भी इम्प्लीमेंट हो ताकि जो ये सेल्फ हेल्प ग्रुप हमारे चल रहे हैं, जो इनकी इनकम है वो डबल हो जाए। और ख़ासकर इस प्रोग्राम के सिलसिले में आज के दिन का जो ये प्रोग्राम होने वाला है, हमने 12 ब्लॉक में से 12 सेल्फ हेल्प ग्रुप मेंबर्स को आइडेंटिफाई किया हो, जिनकी जो इनकम है वो एक साल की 1 लाख रुपये से ज़्यादा हो गई है। डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट चेयरपर्सन और मर्दों के शान बशाना काम करते हैं। हमारा 14 FCA हो, AD और भी कोई प्लान हो, जिस किस्म की भी प्लान तरतीब करने हैं, जो भी गाइडलाइंस हैं, उन गाइडलाइंस पे उसी तरीके से वो भी अपना प्लान देती हैं, जिस तरीके से उन पंचायतों से आते हैं जहाँ पे मर्द हजरात एज सरपंच काम करते हैं। एज ऑन डेट हमें ये महसूस हो रहा है, बल्कि ये बबांग तूल हम कह सकते हैं कि किसी भी ऐसी पंचायत नहीं है जहाँ पे किसी भी किस्म से गाइडलाइंस को इम्प्लीमेंट करने में कोताही हुई हो, जहाँ पे हमारी बहनें एज सरपंच काम करती हैं। अब दूसरा नाम है ब्लॉक पटन वाहिदा बानो, ब्लॉक उड़ी टंगमर्ग। ये वो खवातीन थी जो जी नरेगा से गटबुक से इस घर से कामयाब, इस घर से कामयाब, इस घर से कामयाब की दो और पूर्ण विश्वास तुम्हें दिए साथ, इस घर से कामयाब की दो। ICRP फील्डस से मगर बह शुक्र गुजरान वनकन ये उम्मीद बह पचस ब्रो बस गरीब मे वनकन पन्ने कोर मे ग्रुपस सम कर मे सजन तम दिस मे वनकन 2 कोरन पन सजन सजन करान मे करान बच करान पश्मीर करान वस्त सोच अस त्रो पन सह डायरेक्ट बाकियन तथ वनकन रोपये 10 जानान। ICRP बह गसान मे वनकन शुराही फील्ड ICRP बस प्रत कुन ब्लाकस मज गमस ICRP बस आंध्र प्रदेश पे आम मगर बस अनपढ़ पोर्मुत वोर्मुत मे कहें बस बाकियन जगह ऐसी औरत इस मुकाम पर पहुंच के यहाँ पे खड़ी होके आप सब लोगों के साथ बात भी कर सकती हैं। जब मैंने शुरू किया था NRLM के साथ तो हमारे जो PRP थे उस वक्त वो बोला करते थे कि NRLM स्टेज प्रोवाइड करता है। वाकई ये दिन है वो, और मैं आज देख रही हूँ कि वाकई NRLM स्टेज प्रोवाइड करता है। बस एक लगन होनी चाहिए औरत को कि मुझे कुछ करना है, हासिल करना है, ये उसे उस मुकाम तक जरूर पहुंचाता है। तुम वन इन हसा यस कहें पत ये जुड़े 2017 मज यो मतलब गो कर सेविंग तम पे RF CIF युति पे व्यूस मज गई वापस जमा तम पे दितुक मे 1 लाख रुपये मे वो डेडस करो कम त्रो डेयरी फार्म वो यीचा रुपये कत लग दोपस वल बह क्या करो कर
کوٚڑ اَسہِ لَچھ رۄپیہِ پَتہٕ ووٚن مےٚ یِمَن دوٚپمَکھ أسۍ بَناوو بٮ۪نٛک لیٖکیج سۭتی دوٚپُکھ کِہیٖنۍ چھُنہٕ دِتۍ مےٚ یِمو 2 لَچھ رۄپیہِ گۄڈنٮ۪تھ تَمہِ پَتہٕ دِتۍ مےٚ یِمو بیٚیہِ 3 لَچھ رۄپیہِ کٔرۍ مےٚ 5 لَچھ رۄپیہِ جمع ترٛوو اَسہِ ڈیری فارم أنۍ اَسہِ 1 یوٗنِٹ چھُ اَسہِ وٕنکٮ۪ن گٲوَن ہُنٛد اَسہِ چھِ 5 گٲو تَمہِ حِساب سۭتۍ چھُ اَسہِ وٕنکٮ۪نَس مکان بَنوو اَسہِ تیوٗتاہ بوٚڑ مکان تہِ بَنوو اَسہِ بوے اوس نہ اوس تٔمِس روزگار نہ اوس تٔمِس کینٛہہ روزگار تہٕ یُس مےٚ ڈیڈی چھُ سُہ تہِ چھُ وٕنکٮ۪نَس ڈیری فارمَس سۭتۍ اَسہِ چھُ وٕنکٮ۪نَس اِنکَم پٔر مَنتھ 80,000 یِوان تَمہِ پَتہٕ کیٛاہ چھِ اَسہِ کٔر مےٚ کٲم اَسہِ مۄکلو یہِ لون تہٕ مۄکلو اَسہِ نَکھٕ کھٲلِتھ تَمہِ پَتہٕ ووٚن مےٚ پنٛنٮ۪ن یِمَن دوٚپمَکھ مےٚ دِیِو تُہۍ وٕنۍ چھِ أسۍ نوٚو کیس کَران تیار 5 لَچھ رۄپیہِ خٲطرٕ وۄنۍ چھِ اَسہِ بیٛاکھ یوٗنِٹ ترٛاوُن 5 گاوَن أسۍ بیٚیہِ بَنٲوِکھ 2 یوٗنِٹ تہٕ تَمہِ حِساب پَتہٕ چھِ أسۍ وَنان أسۍ ہَسا میون ڈیڈی چھُ وَنان تَمہِ پَتہٕ اگر أسۍ بیٚیہِ کینٛہہ کَرو أسۍ بَناوو 3 یوٗنِٹ تہِ آج میں بہت زیادہ خوش ہوں میری بیٹی نے یہ دکھا دیا کہ بیٹا ہو یا بیٹی دونوں ایک جیسے ہوتے ہیں حالانکہ بیٹی زیادہ آج بہتر رہتی ہے لیکن بیٹی اور بیٹا جو ہے دونوں ایک برابر ہوتے ہیں اب خیر جو ہوا بہت ہی اچھا ہوا آج دنیا کی ہر بیٹی جیت گئی ہے ہر بیٹی کا سپنا پورا ہوا اب اس کا مقصد یہی تھا کہ آپ دیکھیں اور فرق نہ کریں بیٹی میں کیونکہ سب ایک جیسے ہوتے ہیں تھینک یو آ جائیں سر آپ ہی آگے آئیے تھوڑا بہت شروع ہو گیا کتنی امپاور ہو گئی ہے ہمارے لیڈی سر ہم آپ کو مبارکباد کرتے ہیں اور جتنی بھی یہاں پر لیڈیز آئی ہوئی ہیں ان کو بھی میں سلام کرتا ہوں یہاں پر ہمارے ADDC سر ڈسٹرکٹ پنچایت آفیسر سر ACD صاحب BDO صاحبان اور جتنے بھی ساتھی یہاں پر آئے ہیں مہمانان گرامی میڈیا بہنیں جمع ہو گئی ہیں اس سلسلے میں کہ آپ کو یہ بتلایا جائے کہ آپ بالکل پاورفل ہیں اور اتنا ہی نہیں کہ ہم بیٹی کو بچائیں جب تک نہ بیٹی ہوگی تو ہمارا بچنا بھی بہت مشکل ہے جنم جب ہوتا ہے بچی کا یا بچے کا
وہ ماں کس طرح سے رات ہوشیار رہتی ہے، کس طرح سے 9 مہینے میں اس بچے کو اپنے رحم کے اندر پالتی ہے، کس طرح سے دنیا میں آ کر اس کی صاف ستھرائی کرتی ہے، اور بڑا بن کر اگر لڑکا ہوگا نہ جانے اس کو یہ ساری چیزیں یاد رہیں گی نہ رہیں گی، لیکن اس چیز کا ہمیں یقین ہے کہ جو بچی ہوگی اس کو ہمیشہ ہمیشہ یہ چیزیں یاد رہیں گی۔ آج ہم نعرے دیتے ہیں کہ بیٹی بچاؤ بیٹی پڑھاؤ، اس نعرے میں ہم سب سے آگے ہیں۔ ہم چاہیں گے ہماری جہاں پر بھی بیٹیاں ہیں، چاہے گھروں کے اندر ہیں، چاہے ہمارے سکولوں کے اندر ہے، پروفیشنل کالجز میں ہے، PRIs بنی ہے، ڈیموکریٹک سسٹم میں آئی ہے، ہم چاہیں گے کہ ہر ایک بیٹی کو سلام کرنا بچانا یہ ہمارا فرض ہے۔ آپ سے چینج ہے، آپ سے چینج ہے، باپ سے کوئی اتنی چینج نہیں ہے۔ ماں کی گود ایک انسٹیٹیوشن ہے۔ میں کتنا بتاؤں اپنی بیٹیوں کو جو ہمارے سکولوں میں آتی ہیں، میڈم یہ بتاؤں آپ کو کہ جہاں پر بھی ہماری بچیاں ہیں ہمارے سامنے پاروتی دیوی ہے، ہمارے سامنے کالی ماتا ہے، ہمارے سامنے ویشنو دیوی کی ماتا ہے۔ یہ عورت کا روپ ہمارے ہندوستان میں کیا ہے؟ ہمارے ہندوستان میں عورت کو کیسے مانا جاتا ہے؟ اب ہم کشمیر کی طرف آئیں، آپ سارے لوگ جانتے ہیں حبا خاتون کو کون نہیں جانتا ہے، لال دیت کو کون نہیں جانتا ہے، یہاں پر کوٹا رانی اور جیتا رانی کو کون نہیں جانتا ہے، اور ان کے کنٹریبیوشن کو کون نہیں جانتا ہے۔ یہاں پر اگر ہم دیکھیں ہمارے کشمیر میں یہ حنیفہ بیگم یا حنیفہ چوپو بھی اس کو بولا جاتا ہے، اس کی کنٹریبیوشن کو کون نہیں جانتا ہے، مون کور کی کنٹریبیوشن کو کون نہیں جانتا ہے۔ صرف ہمیں ہمت رکھنی ہے، ہمت رکھ کے اپنے کام پہ فوکس کرنا ہے، اپنے کام پہ سامنے آنا ہے اور اپنا کام کرنا ہے اور کام سے کام رکھنا ہے، تب جا کر ہمیں اپنے آپ کو اپنے سماج کو بدل سکتے ہیں۔ جب ایک مرد پڑھتا ہے اس سے زیادہ ایک فیملی بدلتی ہے، جب ایک عورت پڑھتی ہے اس سے پورا سماج بدلتا ہے۔ فنکشنز ہو رہی ہیں آزادی کا امرت مہوتسو کے حصے کے طور پر، تو یہ آج کی فنکشن بھی اسی کا ایک حصہ ہے۔ آج یہاں پر جو میں سکسیس سٹوریز جو ابھی تک ہم یہ جو ہمارے ممبرس ہیں سیلف ہیلپ گروپس کے یا نریگا سے وابستہ جو خواتین جڑی ہوئی ہیں، تو انہوں نے جو اپنی سکسیس سٹوریز جو اپنا سفر بیان کیا تو وہ بہت ہی متاثر کن تھا۔ یہ ایک چیز کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ ایک خاتون یا ایک لڑکی بھی وہ سب کچھ کر سکتی ہے جو ایک میل کر سکتا ہے، صرف فرق ہے اپرچونٹیز کی، موقع فراہم کرنے کا۔ کیونکہ ہم دیکھتے ہیں، ہم دور کیوں جائیں، اگر ابھی کچھ ہفتے پہلے جو اور آپ سے گزارش ہے، مجھے پتا ہے آپ صبح سے یہاں بیٹھ کے تھک گئی ہیں، میں زیادہ وقت نہیں لوں گی، لیکن میں نے کبھی بچوں کو بھی پڑھایا ہے، اس لیے میں چاہوں گی تھوڑا سا ڈسپلن رہے۔ تو فنگر آن یور لپس، انگلش میں کیا کہتے ہیں؟ فنگر آن یور لپس۔ پیچھے سے شور آ رہا ہے۔ آپ کو پتا ہے دنیا کا سب سے بڑا جھوٹ کیا ہے؟ دنیا کا سب سے بڑا جھوٹ ہے کہ جہاں 2 عورتیں بیٹھی ہوں اس کمرے میں خاموشی ہو۔ اس لیے اگر تھوڑا بہت شور بھی ہوگا تو کوئی پریشانی نہیں ہے، کیونکہ مجھے یہ احساس ہے اس چیز کا۔ چیف ایجوکیشن آفیسر صاحب، لون صاحب، آپ نے کہا گھر کے اندر ہم کو یہ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے،
اس میں کوئی شک کی گنجائش نہیں کہ گھر کے اندر ہم ہوم منسٹر بھی ہیں، گھر کے اندر ہم فائنانس منسٹر بھی ہیں اور شاید لا اینڈ آرڈر بھی ہے، ہاں لیکن حقیقت یہ ہے کہ جب عورت گھر کی دہلیز پار کرتی ہے تو اس کو احساس ہوتا ہے کہ اللہ نے مجھے عورت بنا کے بھیجا ہے۔ یہاں کچھ بچیوں نے پرفارم کیا، میں ان کو مبارکباد پیش کرتی ہوں۔ اس وقت میری آنکھوں میں آنسو تھے، کیونکہ جتنا انسان اپنے گھر کی دہلیز کو پار کرتا ہے اتنا سماج ہمیں احساس دلاتا ہے کہ آپ کمتر ہو، آپ عورت ہو۔ بڑے چیلنجز آتے ہیں، آپ یقین کریں اگر آج یہاں کوئی بھی ڈگنیٹری آنے والا ہوتا، کوئی منسٹر ہو، کوئی بھی آنے والا ہوتا، کوئی بڑا آفیسر ہو، میں نہیں آتی، لیکن میں نے خود ذاتی طور پہ یہاں ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر اور یار علی صاحب سے بات کی کہ ڈیفرنٹ پروگرامز میں انوائٹ کیا جاتا ہے، کیونکہ آج ہم وومنز انٹرنیشنل ڈے جو ہوتا ہے 8 مارچ کو ہوتا ہے تو اس کا پورا ایک ہفتہ مناتے ہیں، لیکن میں چاہوں گی ان عورتوں سے اور ان بچیوں سے بات کرنا جو اپنے بل بوتے پہ ایک خاک سے اٹھ کے اپنی ایک پہچان بنائی ہے۔ میں آپ کو سلام پیش کرتی ہوں۔ اور یار علی صاحب آپ نے بڑا صحیح بولا، جن لوگوں نے آج کے پروگرام میں شمولیت نہیں کی، چاہے وہ کل آپ کو ووٹ مانگنے آئیں یا جو آفیسر اپنے آپ کو وائس رائے سمجھتے ہیں، ان کو بھی میں کہہ دینا چاہتی ہوں کہ آج میں آپ میں اس پروگرام میں نہ آ کے ان سب عورتوں اور بچیوں کی نہیں بلکہ ایک عورت ہونے کے ان کی بےزتی کی ہے۔ جیسے یار علی صاحب نے خوب ابھی آپ کے سامنے کئی مثالیں بھی دی، میں اس ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گی۔ یہاں نہ آ کے ایک منٹ بیٹا، یہاں نہ آ کے انہوں نے ثابت کر دیا بجلی پول راستے کے لیے تو وہ لڑائی جھگڑے کریں گے، لیکن آپ جیسی بچی، آپ جیسی عورتیں، جیسے نریگا کی ورکرز، جیسے سیلف ہیلپ گروپ میں آپ لوگوں نے جو کام کیا ہے، آپ یقین کیجئے میرا دل بہت خوش ہوا یہ سب دیکھ کے۔ میں بہت دفعہ سوچتی تھی کہ کبھی میں آپ لوگوں کو بلاؤں گی، آپ کی جو مشکلات ہیں میں نے ڈپارٹمنٹ سے ڈسکس کیے ہیں اور میں آگے جاؤں گی، آپ کے ڈپارٹمنٹ کی ہیڈ سیرش ہیں اس سے ڈسکس کریں گے۔ جیسے آپ نے یہاں پہ کہا کہ ہمیں 12% جو ہے لون یہ انٹرسٹ دینا پڑتا ہے، ہم کوشش کریں گے، ہم نے منسٹر کے سامنے بھی اٹھایا تھا یہ مسئلہ، اور آپ کی جو مشکلیں ہیں ان کا ازالہ کرنے کے لیے ایز چیئرپرسن جو ہے مجھے جس حد تک جانا پڑے میں انشاءاللہ جاؤں گی۔ اپنے آپ کو ایک بات یاد رکھنا، آپ یہ سوچتے ہوں گے کہ کوئی عورت بڑے گھر میں پیدا ہوئی ہے، کوئی عورت کسی بڑے شخص کے ساتھ شادی ہوئی ہے یا کسی کا باپ بڑا ہے، لیکن ہر عورت کا چیلنج جو ہے وہ سیم ہے۔ ہر عورت کی مشکلات جو ہیں وہ ایک سے یکساں ہیں، کسی کی چھوٹے پیمانے پہ ہیں، کسی کی بڑے پیمانے پہ۔ یار علی صاحب آپ نے ذکر کیا، پرسوں میں ایک پروگرام میں تھی تو میں نے ان کو کہا دنیا کی ہسٹری میں ان ہیومن سیویلائزیشن، انگریزی میں بولوں گی اس کے بعد اس کا ٹرانسلیشن کروں گی، in human civilization just tell me one single great man who is not born from the woman's womb۔ ایک کوئی ایسا آدمی، ایسا شخص بتائیے آپ کے پیغمبروں سے لے کے جتنے پیغمبر ہم کہتے ہیں 1,24,000 پیغمبر آئے ہیں، دنیا بھر کے سائنٹسٹ اینڈ فلاسفرز آئے ہیں، بڑے بڑے پولیٹیشنز آئے ہیں، کوئی بھی مرد جو ہے عورت کی کوکھ کے بغیر پیدا نہیں ہو سکتا۔ تو یہی سے اندازہ لگائیے کہ اللہ تعالیٰ نے عورت کو کیا مقام دیا ہے۔ اللہ نے عورت کے ساتھ ڈسکرمنیشن نہیں کیا، اللہ کہیے، بھگوان کہیے، پرماتما کہیے، لیکن جس وقت سوسائٹی کا کنسپٹ آیا کہ کس طریقے سے ایک سوسائٹی بنے گی، اس وقت ڈویژن آف ورک ہو گیا اور عورتوں کو اللہ نے بچہ پیدا کرنے کی صلاحیت دی، جس کی وجہ سے عورت جو ہے فزیکل ورک میں تھوڑا کمزور رہ گئی اور عورت جو ہے وہ فزیکلی تھوڑا مرد سے کمزور ہے، لیکن عورت ایموشنلی انٹلیکچولی مرد سے زیادہ سٹرونگ ہے۔
अल्लाह ने नहीं बनाया ये औरत और मर्द का किस्सा, ये समाज ने बनाया, ये समाज ने बनाया। दुनिया के बड़े बड़े मुल्क देखिए, हम कहते हैं कि अमेरिका दुनिया का सबसे बड़ा मुल्क है, लेकिन अमेरिका की हिस्ट्री में आज तक वहाँ कोई और प्रेसिडेंट नहीं बनी है। हम कहते हैं कि सिक्योरिटी काउंसिल्स में दुनिया के सबसे बड़े मुल्क हैं 5, लेकिन कोई हेड आपको औरत नहीं मिलेगी। तो ये जो डिस्क्रिमिनेशन है औरत के साथ, ये सारी दुनिया में है, ये सिर्फ हमारे समाज में नहीं है। मैं उन औरतों का कमाल नहीं समझती हूँ जो वैसे माहौल में पैदा होती हैं, जिनको बहुत ज़्यादा अच्छी एजुकेशन मिलती है। मैं आप जैसी औरतों को सलाम भी करती हूँ और आप जैसे लोगों का कमाल करती हूँ जो अपना एक मकाम बनाते हैं। मेरा वादा है आपसे कि जितना मुझसे मुमकिन हो सकेगा मैं इंशाअल्लाह ताला पूरी कोशिश करूंगी, जो आपकी मुश्किलात हैं आगे डिपार्टमेंट के साथ डिस्कस करके उनका अजाला करूंगी, कोशिश करूंगी जितना मुझसे हो सकेगा, इंशाअल्लाह मैं कोशिश करूंगी। और एक दिन मैं ऐसा रखूंगी जिस दिन मैं चाहूंगी कि मैं आप लोगों के साथ बैठूं और खुद 1 to 1 बात करूं कि आपकी क्या डिफिकल्टीज है, उस हिसाब से मैं जो है हायर अथॉरिटीज़ के साथ मसला जो है आपका उठाऊँ। मेरी बहनों, मुझे ज़िंदगी में शायद मैं तोहफे लेती नहीं हूँ, क्योंकि बेग साहब ने कहा जब इंसान सियासत में हो तोहफा रिजेक्ट करना जो है, हमारी हदीस जो है उसमें फरमाया गया है कि तोहफा रिजेक्ट करना जो है वो अच्छा नहीं है। अगर आपको कभी कोई तोहफा दे उसे एक्सेप्ट करना चाहिए। जब मेरा निकाह हुआ बेग साहब के साथ, तो हमारे किसी के साथ फैमिली टर्म्स थे, उसने वो लाई वो जो कानों वानों में लगाते हैं। हाँ, तो बेग साहब ने कहा मेरे घर में कोई लाएगा सोने किसी सूरत का मैं कभी कतई बर्दाश्त नहीं करूंगा। मैंने कहा ये आप ही के जान पहचान ये है, मैंने तो सिंपल सा निकाह किया था। खैर मैंने उसको तोहफा वापस किया। वो बारामूला की एक फैमिली है, उनको बड़ा दुख लगा कि आपने तोहफा वापस करके नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को जो है नहीं माना। मैंने उससे माफ़ी मांगी कि मेरे घर में ये नहीं चलता है, क्योंकि मुझे एक बहुत ही ईमानदार शख्स के साथ शादी हुई है। अदरवाइज मिनिस्टरों की बीवियां अक्सर कहती हैं ये को साहब खतर, मैं खतर क्या वो सिलसिला हमारे यहाँ अल्हम्दुलिल्लाह नहीं है। तो फिर मुझे एक ही तोहफा मिला, वो मिला ये लेकिन जो तोहफा आपने दिया ये मैं जिंदगी भर नहीं भूलूंगी। आपका शुक्रिया, क्योंकि इसमें आपकी मेहनत है, इसमें आपकी वो सारी मुश्किलात हैं जो आपने देखी होंगी, आपने फेस की होंगी। एक दफ्तर से दूसरे दफ्तर जाना, दूसरे दफ्तर से तीसरे दफ्तर जाना, इसको मैं यकीन करें अपने ड्राइंग रूम में रखूंगी सब चीज़ों को हटा। इसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। डिपार्टमेंट से गुजारिश है कि इनकी भरपूर मदद की जाए, और जहां मेरी ज़रूरत हो, जहां आपको लगे कि आपको मेरी ज़रूरत है, और जहां जहां आपको लगे बैंक्स के साथ हम बात करेंगे, कोशिश करेंगे गवर्नमेंट के साथ ये बात उठाने की। और इंशाल्लाह सेल्फ हेल्प ग्रुप खास तौर पे और नरेगा का काम करने वाले, मैंने एक दिन यार अली साहब का देखा जहाँ एक लेडी काम कर रही थी, मेरा दिल कितना खुश हुआ। ट्विटर पे डाला था इन्होंने, ट्विटर पे जहाँ एक नरेगा की है। आपको डेवलपमेंट के कामों में बढ़-चढ़ करके हिस्सा लेना चाहिए, कोई घबराना नहीं चाहिए, किसी चीज़ का डर और खौफ नहीं रखना चाहिए। हमारे पास भरपूर एग्जाम्पल्स हैं, जैसे इन्होंने जिक्र कर चुके हैं हज़रत फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, हज़रत ज़ैनब जिन्होंने इस्लाम के लिए, इस्लाम को दोबारा जिंदा करने में एक रोल किया। इसी तरह बहुत सारी आपको मिलेंगी। पॉलिटिक्स में हर चीज़ इजीली नहीं मिलती। आप सोचेंगे कि मैं इलेक्शन लड़ हाँ सर, आज के प्रोग्राम के हवाले से बताएं। बेसिकली हमारा इंटरनेशनल वुमेन डे 8 को था और 7 से आज तक हमारा आइकनिक वीक चल रहा था। उसकी एक कड़ी थी जिसमें हमने बहुत सारे अच्छी काम करने वाली अच्छी परफॉर्मर्स जो MG नरेगा के तहत जिन्होंने 100 दिन का रोज़गार लिया था, उनको हमने फेलिसिटेट किया और उसके साथ में हौसला अफजाई की ताकि उससे सीख कर दूसरे लोग भी इस रोज़गार के साथ जुड़े। दूसरे फिर हमारे सेल्फ हेल्प ग्रुप थे,
जो नेशनल रूरल लाइवलीहुड मिशन के हैं, उनके भी जिन्होंने अच्छा परफॉर्म किया है, जिन्होंने अच्छी सक्सेस स्टोरियाँ अपनी बताई, उनको भी हमने हौसला अफजाई के लिए ये फेलिसिटेट किया ताकि और लोग जुड़ें और इस स्कीम में औरत एक जो है वो उसमें खुद एतमादी आए और उसकी इकनॉमिक कंडीशन वो खुद इम्प्रूव करे, ना कि किसी का सहारा ले। तो इस चीज़ के लिए ये प्रोग्राम जगह जगह किए जा रहे हैं। शुक्रिया सर। वहाँ पे बहुत सारी औरतों ने मतलब स्पीच दिया है, तो उन्होंने कहा कि हमारी स्कीम अच्छी है, तो हमने अपने तरीके से वो बिज़नेस स्टार्ट किया है। तो वो क्या था सर, वो बताइए सर। असल में सेल्फ हेल्प ग्रुप में छोटे छोटे काम किए जाते हैं, जैसे किसी ने डेयरी फार्म खोला है, किसी ने शीप यूनिट खोला है, किसी ने यहाँ पर कापर यूनिट खोला है जिसमें वो प्लेटें और ये कापर का सामान जो एक उन्होंने गिफ्ट भी पेश किया उधर चेयरपर्सन साहिबा को। ये चीज़ें ये खुद बना रही हैं छोटे छोटे ग्रुपों में। अब जैसे कानी शाल हो गए, ये जैसे ये वाला जो हम पीछे अपने पर्दे कर्टन्स देख रहे हैं, ये वाले ये खुद बनाते हैं और मार्केट में बेचते हैं। रॉ मटेरियल मार्केट से लाते हैं, बना के फिर मार्केट में बेचते हैं। तो उससे इनकी अपनी घर बैठे बैठे एक तो घर का काम भी हो जाता है और साथ में इनकी इनकम भी बढ़ जाती है। आज हमने ज़ाहिर सी बात है 8 मार्च को जो दिन मनाया जाता है वुमेंस इंटरनेशनल डे, और तमाम दुनिया में मनाया जाता है, और उन औरतों को फैसिलिटेट किया जाता है जिन्होंने किसी प्रोफेशन में कोई नाम कमाया हो या कुछ काम किया हो। मैंने अपने डिस्ट्रिक्ट में उन औरतों को सामने लाया जिन्होंने जो पढ़ी लिखी ज़्यादा नहीं है लेकिन उसके बावजूद उन्होंने डिफरेंट गवर्नमेंट की स्कीम्स का बेनिफिट उठा के अपनी कंडीशन जो है इकनॉमिक कंडीशन को इम्प्रूव किया है, और अपने साथ साथ बहुत सारे और लोगों की जो है कंडीशन को इम्प्रूव किया है। जैसे नरेगा से जुड़ी हुई हमारी वर्कर्स हैं, हमारी सेल्फ हेल्प ग्रुप से जो वाबस्ता हैं औरतें हैं, तो उनका यहाँ पर जो है हमने फैसिलिटेशन किया और उनके हवाले से बात भी की। मैंने यहाँ पे बहुत सारे औरत स्पीच दिया है, तो क्या था वो? इट वॉज़ वेरी इनकरेजिंग, क्या थी वो? इट वॉज़ रियली वेरी इनकरेजिंग। मुझे बहुत अच्छा लगा उनके सुन के, उनकी जो उनकी सक्सेस स्टोरीज़ थी, किस तरीके से उन्होंने स्ट्रगल किया डिफरेंट किसी जैसे फॉर एग्जांपल किसी ने डेयरी फार्म पे काम किया है, किसी ने वो कॉपर में अपनी एक बनाया है, इंटरप्राइज़ बनाया है। इसी तरह डिफरेंट लोगों ने डिफरेंट अपने इंटरप्राइज़ बनाए हैं जो कि सेल्फ हेल्प ग्रुप या उम्मीद के तहत जो हमारी स्कीम्स हैं, तो वो ग्राउंड पे इम्प्लीमेंट हो रही हैं, लेकिन और आगे जो है इसमें काम करने की ज़रूरत है, और ज़्यादा बढ़ चढ़ के औरतों को इसमें शमूलियत करनी चाहिए। हम क्या मैसेज देंगे औरतों को आपकी तरफ से? ये मैसेज दूँगी कि पहले तो डिपार्टमेंट की एक प्राइम रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है गवर्नमेंट की कि वो जितनी हमारी ये स्कीम्स हैं स्पेशली यूथ ओरिएंटेड और औरतों के हवाले से इसकी ज़्यादा से ज़्यादा अवेयरनेस होनी चाहिए। अवेयरनेस के साथ साथ मैं औरतों को ये कहूँगी कि सामने आने की ज़रूरत है, और जो ये स्कीम्स इनके लिए बनी है इनका बेनिफिट उठाने की ज़रूरत है।